अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस्लामिक सफ़रनामा के इस वीडियो में खुश आमदीद। आज हम एक और अहम और तारीख़ी ग़ज़वा पर बात करेंगे जिसे ग़ज़वा तबूक कहा जाता है। ये ग़ज़वा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के अहम तरीन मौक़े में से एक था और इसमें सब्र, अज़म, कुर्बानी और ईमान का जो मुज़ाहिरा हुआ वो मुसलमानों की तारीख़ का सुनहरी बाब है। इस ग़ज़वा के ज़रिए हम न सिर्फ़ एक फ़ौजी मुहिम के बारे में जानेंगे बल्कि हम इसकी गहरी रूहानी और इखलाकी जहतों पर भी रोशनी डालेंगे। इस वीडियो में हम ग़ज़वा तबूक के असबाब, इसकी तैयारी, मुश्किलात और इसके नतीजे में मुसलमानों के सब्र का इम्तिहान जानेंगे। इस ग़ज़वा की तफ़सील में कदम ब कदम इसकी तैयारी, इसके दौरान पेश आने वाली मुश्किलात, मुसलमानों का सब्र और इसके नतीजे में हासिल होने वाले असबाब को बयान किया गया है। इस ग़ज़वा की तफ़सीलात न सिर्फ़ तारीख़ी लिहाज से अहम हैं बल्कि इनमें इखलाकी और रूहानी पैगामात भी पोशीदा हैं। ग़ज़वा तबूक 9 हिजरी 630 ईस्वी में पेश आया। इस ग़ज़वा की तैयारी का आगाज़ इस वक्त हुआ जब मुसलमानों को इत्तला मिली कि बाज़नतीनी सल्तनत मतलब रोम का मशरक़ी हिस्सा ने मुसलमानों के ख़िलाफ़ हमले की तैयारी की है। चूँकि बाज़नतीनी सल्तनत इस वक्त दुनिया की सबसे बड़ी ताकत थी और मुसलमान एक नया ताकतवर गिरोह बन चुके थे, इस बात का इम्कान था कि बाज़नतीनी सल्तनत मुसलमानों को सरकशी के तौर पर देखेगी। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख़बर मिली कि बाज़नतीनी सल्तनत के इलाकों में एक बड़ी फ़ौज तैयार हो रही थी और वो मदीना पर हमला कर सकते हैं। इस ख़तरे से निमटने के लिए हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों को फ़ौरी तौर पर तबूक की तरफ मार्च करने की दावत दी। तबूक मदीना से तकरीबन 700 किलोमीटर दूर था और ये बाज़नतीनी सल्तनत के करीब वाक़या था। अगरचे बाज़नतीनी फ़ौज का सामना करने के लिए हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क़यादत में रवाना होने वाले मुसलमानों को कई मुश्किलात का सामना करना था, लेकिन इस वक्त इस्लामी क़ुव्वत की नुमाइंदगी और उम्मत की बका के लिए ये मुहिम ज़रूरी थी। ग़ज़वा तबूक की तैयारी में कई अहम निकात और चैलेंजेस शामिल थे। ये ग़ज़वे के दौरान सहाबा कराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हों ने अपनी जानो माल से कुर्बानियाँ पेश की, जिनका असर इस्लामी मुआशरती और इखलाकी बुनियादों पर गहरा पड़ा। ग़ज़वा तबूक की तैयारी में सबसे बड़ा चैलेंज ये था कि मदीना के मुसलमान इस मुहिम के लिए पूरी तरह तैयार नहीं थे। इस वक्त मदीना की इक़्तिसादी हालत भी इतनी बेहतर नहीं थी और वहाँ की आबादी ज़्यादातर गरीब थी। इस मुहिम की तैयारी के दौरान सहाबा कराम ने अपने माल, सामान और वसाइल को वक्फ़ किया। हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने इस ग़ज़वा के लिए सबसे ज़्यादा मालो दौलत खर्च किया। उन्होंने एक दिन में इतना माल खर्च किया कि पूरे लश्कर को खाना और सामान फ़राहम किया जा सका। ग़ज़वा तबूक की तैयारी के दौरान मुनाफ़िकीन, वो लोग जो अपने दिल में इस्लाम के ख़िलाफ़ थे लेकिन ज़ाहिर में मुसलमान होने का दावा करते थे, ने इस मुहिम से इज्तनाब किया। उन्होंने मुख्तलिफ़ बहानों से इस सफ़र में शिरकत से इनकार किया, जैसे कि बीमारी, माल का फुक़दान या गैर मुतवक्के हालात का सामना। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में इन मुनाफ़िकीन की हकीकत को बेनकाब किया और इनकी कमज़ोरियों को ज़ाहिर किया। सूरत तौबा में इन मुनाफ़िकीन की मज़म्मत की गई और इनके किरदार को बेनकाब किया गया। ग़ज़वा तबूक में एक अहम अंसर सब्र था और इस मुहिम के दौरान सहाबा कराम ने बेशुमार मुश्किलात का सामना किया। इस सफ़र के दौरान जहाँ बेशुमार जिस्मानी मुश्किलात आईं, वहीं सहाबा कराम के ईमान और अज़म का भी इम्तिहान लिया गया। ग़ज़वा तबूक का सफ़र इंतहाई सख्त था। सहाबा कराम को शदीद गर्मी, प्यास और थकन का सामना था। वो लंबे सफ़र में प्यास की शिद्दत की वजह से बेहाल हो गए थे। इसके बावजूद सहाबा कराम ने अल्लाह के रास्ते पर अपनी तकलीफ़ को बर्दाश्त किया और सब्र के साथ सफ़र जारी रखा। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने इस सफ़र की शिद्दत को याद करते हुए बयान किया कि सहाबा कराम को प्यास और भूख की शिद्दत के बायस कई बार अपनी ऊँटनी का दूध पीना पड़ा था। ग़ज़वा तबूक के दौरान माली कुर्बानी का भी बड़ा किरदार था।
صحابہ کرام نے اپنی جائیدادیں اور مال و دولت اس مہم میں خرچ کی۔ حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے تمام مال کو اس مہم کے لیے وقف کیا، جبکہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آدھا مال دیا۔ حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اتنا مال دیا کہ پورے لشکر کی ضروریات پوری کی گئیں۔ یہ قربانیاں اس بات کی علامت تھی کہ مسلمان اللہ کی رضا کے لیے دنیاوی اشیاء کو قربان کرنے کے لیے تیار ہیں۔ غزوہ تبوک ایک روحانی امتحان بھی تھا۔ صحابہ کرام نے اس مہم میں نہ صرف جسمانی مشکلات کو برداشت کیا بلکہ اپنے ایمان کو بھی مضبوط رکھا۔ انہوں نے اس بات کا یقین کیا کہ اللہ کی رضا کے لیے ان کی قربانیاں بہت گہری ہوں گی اور اللہ انہیں ضرور انعام دے گا۔ اس سفر کے دوران صحابہ کرام نے اپنی دعاؤں میں اللہ سے کامیابی اور ہدایت کی درخواست کی اور ہمیشہ اس بات پر یقین رکھا کہ اللہ کا فیصلہ ہی سب سے بہتر ہے۔ غزوہ تبوک کا کوئی فوری جنگی نتیجہ نہیں نکلا، کیونکہ جب مسلمان تبوک پہنچے تو انہوں نے یہ پایا کہ بازنطینی سلطنت نے حملہ کرنے کا ارادہ ترک کر دیا تھا۔ لیکن اس مہم کے دوران مسلمانوں نے کئی اہم کامیابیاں حاصل کی، جن میں سب سے بڑی کامیابی ان کا باہمی اتحاد اور ایمان کی مضبوطی تھی۔ بازنطینی سلطنت نے مسلمانوں کے عزم و ہمت کو دیکھ کر فیصلہ کیا کہ وہ اس وقت مسلمانوں کے ساتھ جنگ نہیں کرنا چاہتی۔ اس سے مسلمانوں کی طاقت کا پیغام دنیا بھر میں گیا اور دشمنوں نے اسلامی ریاست کی طاقت کو تسلیم کیا۔ غزوہ تبوک سے بہت سے اسباق حاصل کیے جا سکتے ہیں جو نہ صرف اس دور کے مسلمانوں کے لیے اہم تھے بلکہ آج کے مسلمانوں کے لیے بھی رہنمائی فراہم کرتے ہیں۔ غزوہ تبوک میں سب سے بڑا سبق صبر کا تھا۔ اس میں ہمیں یہ سکھایا گیا کہ زندگی میں مشکلات اور آزمائشیں آئیں گی، لیکن انسان کا کام صبر کے ساتھ ان کا مقابلہ کرنا ہے۔ اللہ پر اعتماد، اپنی مشکلات کو برداشت کرنا اور ایمان کے ساتھ ہر آزمائش کو پار کرنا ہی اصل کامیابی ہے۔ غزوہ تبوک میں مال و دولت کی قربانی نے ثابت کیا کہ انسان اللہ کی رضا سب سے مقدم ہونی چاہیے۔ یہ قربانیاں اس بات کا اظہار تھیں کہ ایک مسلمان دنیاوی چیزوں سے زیادہ اللہ کے انعامات کی طلب میں ہوتا ہے۔ غزوہ تبوک نے مسلمانوں کو یہ سکھایا کہ ان کی طاقت ان کے اتحاد میں ہے۔ ایک ساتھ کام کرنا اور مشکل وقت میں ایک دوسرے کا ساتھ دینا ضروری ہے۔ اس کے ذریعے امت مسلمان کی طاقت اور مضبوطی ظاہر ہوتی ہے۔ غزوہ تبوک نے یہ بھی ثابت کیا کہ ایمان اور یقین اللہ کی رضا پر ہونا چاہیے۔ صحابہ کرام نے اس مہم میں حصہ لے کر اپنے ایمان کو مزید مستحکم کیا اور اس بات کا یقین رکھا کہ اللہ کی مدد اور انعامات ہمیشہ ان کے ساتھ ہوں گے۔ غزوہ تبوک ایک اہم واقعہ تھا جس نے مسلمانوں کی صبر، عزم، ایمان اور قربانیوں کو اجاگر کیا۔ اس نے ہمیں سکھایا کہ مشکل وقت میں اللہ کے راستے میں کام کرنے کے لیے تمام دنیاوی چیزوں کو قربان کرنا ضروری ہوتا ہے۔ غزوہ تبوک کی طرح ہمیں اپنی مشکلات کا مقابلہ صبر کے ساتھ کرنا چاہیے اور ہمیشہ اللہ کی رضا کے لیے عمل کرنا چاہیے۔ اللہ کا شکر ہے کہ ہم نے غزوہ تبوک کے اس اہم اور تاریخی ساز واقعے پر بات کی۔ اس مہم نے ہمیں یہ سکھایا کہ مشکلات اور آزمائشیں انسان کی زندگی کا حصہ ہیں اور ان کا مقابلہ کرنے کے لیے صبر، ایمان اور قربانی کی ضرورت ہوتی ہے۔ غزوہ تبوک میں صحابہ کرام نے اپنی جان و مال کو اللہ کی رضا کے لیے قربان کیا اور ہمیں ایک ایسا سبق دیا جس سے ہم اپنی زندگی میں اپناتے ہوئے دنیا اور آخرت میں کامیاب ہو سکتے ہیں۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو اس ویڈیو سے فائدہ ہوا ہوگا اور آپ نے اس عظیم مہم سے جڑے اسباق کو سیکھا ہوگا۔ اگر آپ کو ہماری اس ویڈیو کو پسند آئی ہو تو براہ کرم اسے اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو اسلامی تاریخ سے جڑے مزید اہم ویڈیوز مل سکیں۔ اللہ ہمیں اپنے راستے پر چلنے کی ہمت دے، آمین۔